अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक और मुनफरिद बज़्म अदीब ऑनलाइन में आप सबको खुश आमदीद। नाजरीन, आज की गुफ्तगू की अपनी एक इनफरादियत है। आज हम खिराज तहसीन पेश करना चाहते हैं बर्रे सगीर पाक व हिंद, बल्कि दुनिया के एक अजीम मुसन्निफ और जासूसी नावल निगार जनाब इब्ने सफ़ी साहब को, जिनकी किताबों की शोहरत यकीनी तौर पर लाजवाल है। उनकी तहरीरों ने कई नस्लों को तफरीह का सामान मुहैया किया। उनकी तहरीरों में ऐसा जादू है कि 50-60 साल कबल लिखे गए नावल जब आज के दौर का इंसान भी पढ़ता है तो वो सब भूल जाता है। इब्ने सफ़ी साहब के फन को सराहने वाली अदबी शख्सियात में बाबा उर्दू मौलवी अब्दुल हक, प्रोफेसर मजनू गोरखपुरी, मोहम्मद हसन अस्करी, जनाब अमजद इस्लाम अमजद, काजी अख्तर जूनागढ़ी, मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब और इसके अलावा बेशुमार नाम शामिल हैं। इब्ने सफ़ी साहब के फन का एतराफ़ करने वाली मगरबी शख्सियात में खातून नावल निगार अगाथा क्रिस्टी, उर्दू ज़बान की जर्मन स्कॉलर खातून क्रिस्टीना ऑस्टरहेल्ड और नॉर्वियन प्रोफेसर फन थीसन शामिल हैं। उनकी खिदमात के एतराफ़ में हुकूमत पाकिस्तान ने उन्हें सितारा इम्तियाज से भी नवाजा। नाजरीन, लाइब्रेरियों के फ़रोग़ में भी जनाब इब्ने सफ़ी के नावलों ने इंतहाई अहम किरदार अदा किया और ये उन्हीं के नावलों का एजाज है कि कारी उनका नावल एक ही नशिस्त में ख़त्म करने की कोशिश करता है। तो शुरू करते हैं आज की गुफ्तगू के शुरा का आपके साथ तारुफ करवाते हैं। हमारे साथ मौजूद है जनाब अहमद सफ़ी साहब, फर्जंद है इब्ने सफ़ी साहब के, खुद भी एक शायर हैं और बहुत अच्छे शेर कहते हैं। अदीब ऑनलाइन के लिए अहमद सफ़ी साहब का ताउन ऐसा है कि उसके लिए शुक्रिया बहुत छोटा लफ्ज़ है। अहमद साहब उन प्रोग्रेसिव लोगों में अव्वल नंबर पर हैं जिन्होंने हमारी इस काविश को समझा और हमारे जज्बे को सराहा और इब्ने सफ़ी साहब की किताबों को डिजिटाइज करने की हमें इजाज़त दी। मैं उनको मदू करता हूँ आपके साथ। अस्सलाम वालेकुम अहमद सफ़ी साहब। वालेकुम अस्सलाम। सर, कैसे? बज़्म अदीब ऑनलाइन में आपको खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया, मेरे लिए कैसे ऑनर है। मिजाज हैं आपके? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। आप जी मेरी आवाज़ में तस्वीर देख सकते हैं? जी, आपकी आवाज़ भी मुझे साफ आ रही है, तस्वीर भी बिल्कुल क्लियर है। चलिए चलिए। अच्छा नाजरीन, हमारे साथ दूसरी शख्सियत हैं जिनके साथ चंद हफ्तों पहले हमने बज़्म अदीब ऑनलाइन का आगाज किया। जनाब खुर्रम अली शफीक साहब मौक़िक़ हैं, माहिर इक़बालियात हैं और माहिर इब्ने सफ़ी भी हैं। उन्होंने इब्ने सफ़ी साहब के नावलों का जितना भरपूर तज्ज़िया अपनी तसनीफ़ करदा 3 किताबों यानी साइको मेंशन, राना पैलेस और दानिश मंजिल में किया है, उससे बेहतर और भरपूर तज्ज़िया शायद मुमकिन नहीं। और अहमद साहब भी इस बात की तस्दीक करेंगे। बिल्कुल ये बिल्कुल। तीनों किताबें भी अदीब ऑनलाइन की डिजिटल लाइब्रेरी में मौजूद हैं। और अगर आप वाकई समझना चाहते हैं कि इब्ने सफ़ी साहब ने जो कुछ लिखा इसमें हमारे लिए क्या पैगामात हैं, तो ये तीनों किताबें आपको जरूर जरूर पढ़नी चाहिए। मैं खुर्रम साहब को इनवाइट करता हूँ। जी जी खुर्रम साहब। अस्सलामुअलैकुम। आपकी आवाज हम तक पहुंच गई है, बस अब आपके पहुंच गई। कैमरे का इंतजार है। जी अस्सलाम वालेकुम खुर्रम साहब, कैसे मिजाज है आपके? जी अल्लाह का शुक्र। अस्सलाम वालेकुम अहमद भाई। इस्लाम कैसा फरम भाई? सर, एक बार फिर आपको बज़्म अदीब ऑनलाइन में खुशामदीद कहते हैं। आप ही से बज़्म अदीब ऑनलाइन की शुरुआत हुई थी और हमें बहुत खुशी है कि एक बार फिर एक और अनोखे मौजू पर हम आपके साथ यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो नाजरीन, गुफ्तगू का आगाज करते हैं। ये मौजू इतना दिलचस्प और बातें इतनी ज्यादा हैं कि मुख्तस करदा वक्त यकीनन नाकाफी है। फिर भी हम कोशिश करेंगे कि सवालात को यकजा करके अपने मेहमानों से कम वक्त में ज्यादा से ज्यादा गुफ्तगू हम कर सकें। आप अपनी राय, अपने कमेंट्स हमें नीचे दे सकते हैं। यहाँ पर प्रोग्राम लाइव जा रहा है और हम कोशिश करेंगे कि तमाम सवालात प्रोग्राम के आखिर में हम शामिल करें और अपने शुरा से हम उनके जवाबात लें। अहमद साहब, आपसे शुरुआत करना चाहूंगा। गो कि ये काम आप कई दफा बेशुमार मरतबा कर चुके होंगे, लेकिन इस प्रोग्राम के लिए, हमारे नाजरीन के लिए एक बार फिर हम आपसे पूछना चाहेंगे कि आप अपने वालिद साहब की शख्सियत को कैसे बयान करेंगे। जब आपने होश संभाला तो क्या देखा, उनका मिजाज, उनके साथ आपका ताल्लुक, रवैया सख्त होता था या दोस्ताना होता था, उनके मामूलात क्या हुआ करते थे? तो ओवर टू यू सर। जी, जैसा आपने कहा कि ये सवाल अक्सर होता है और इस पे कई मज़ामीन में भी लिखा गया और बहुत सारी चीज़ें। लेकिन मौजू ऐसा है कि जिस दफ़ा जब भी दोबारा उसका वो जिक्र छिड़ता है तो फिर वो
बात कहीं और पहुंच जाती है और काफी जज्बाती मामलात हो जाते हैं। बिल्कुल और सही कह रहे इतना लोग मोहब्बत, यकीन कीजिए कि बार बार वो वाकयात में दोहराता हूँ और वो फिर से सुनना चाहते हैं, और फिर उसको उस दास्तान को दोबारा। और ये भी उनकी शख्सियत का एक, मैं समझता हूँ, हिस्सा है अब्बू की, उनकी मोहब्बत का। अब्बू को जब मतलब हमने उनको हमेशा एक दोस्त की हैसियत से देखा। वो हो सकता है कि बहुत मुख्तलिफ किस्म के वालिद रहे हों, क्योंकि जब हम स्कूल में थे तब हमें एहसास हुआ था कि ये तो किसी और किस्म के वालिद हैं, इसलिए कि स्कूल में आप जाएं और आपका पर्चा हो अंग्रेजी का, और जब दोस्त आपसे पूछे कल कितने बजे रात तक पढ़ा, तो हमने कहा यार फिल्म देख के आए थे, थोड़ी देर पढ़ा, उसके बाद सो गए थे। मैंने कहा फिल्म देखने चले गए, तो घर वालों को मालूम है कि आप पूछते लेके गए थे। तो अब ये होता था कि उनसे कहा कि जनाब, मुझे याद है अच्छी तरह, यादश बखैर, नवाडा स्मिथ लगी थी यहाँ पे, स्टीव मैकक्वीन की फिल्म थी, वो उनको देखनी थी। तो हमेशा ये करते थे, हम में से किसी भी भाई को और उनको वो टिकट पहले से रिजर्व करे और लेके चले गए। हमने कहा कल तो हमारा पर्चा है, हम कैसे जाएंगे? उन्होंने कहा किस चीज का पर्चा है? हमने कहा अंग्रेजी का पर्चा है। कहने लगे तो हम कौन सा उर्दू फिल्म दिखा रहे हैं, चलो। तो वो रिलैक्स करते थे, कभी उनको मायूस नहीं किया। तो इस तरह से उनका था। या बहुत ज्यादा जब पढ़ाई के दौरान मसरूफ देखा तो उन्हें बुला लिया आवाज देके, वीकेंड सिनेमा आता था टीवी पे या मिड वीक सिनेमा, तो आके बुला लेते, अकेले नहीं देखा जा रहा भाई, बैठो आके मूवी देखते हैं, अल्फ्रेड हिचकॉक आ रहा है या कुछ है, तो हम उनके साथ बैठ के देखते थे। तो ये सब था। फिल्मों का भी ये था कि सब बहन भाइयों को वो फिल्में दिखाते थे, मतलब हम पूरी फैमिली जाते थे, पहले से रिजर्वेशन हो जाती थी। फिर नाज़िमाबाद में वो रिलैक्स और नायाब और लिबर्टी सिनेमास थे, जहाँ पे अक्सर जाया जाता था नई फिल्म जब भी आती थी। तो ये सब चीजें थी जो शायद उस वक्त उस दौर में भी दोस्तों के लिए और हमारे साथियों के लिए अचंभे का बायस थी। और नसीहत में भी वो वैसे ही थे कि नसीहत करने का भी स्टाइल उनका था। मुझे याद है कि एक वाकया ऐसा हो गया था जो कई जगह रिपीट हुआ है, लेकिन मैंने कुछ बदतमीजी अपनी वालदा से की, हम आपा कहते थे उनको, तो गुफ्तगू के दौरान उनको आपा से ही उनका जिक्र करूंगा, आपा के नाम से कुछ ज्यादा ये थे। तो आपा के साथ मैंने कोई बदतमीजी की और उन्होंने कहा ठीक है अब्बू को आने दो। अब्बू आए तो अब ये डर लग रहा था कि बहुत कुछ गड़बड़ होने वाली है। तो उन्होंने मुझे बुलाया, सब बहन भाई सन्नाटे में, क्योंकि अब्बू अगर नाराज हो जाते तो फिर सन्नाटा छा जाता था घर में। उन्होंने बुलाया कमरे में और मुझे बुला के उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि यार तुमने ये किया, तुमसे तो ये उम्मीद ना थी। बस वो जो सुनना तो दिल पे ऐसा घूसा लगा कि चीख के रोए और घर वाले समझे कि शुरू हुई ठुकाई या कुछ। उन्होंने कभी हाथ नहीं लगाया, काम वो आउटसोर्स कर देते अम्मी को, तो वो अपना कारी वगैरह कर लिया करती थी अगर ज्यादा तमीजी हो जाए। लेकिन क्या कहते हैं, अब्बू ने नहीं। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि वो जो एक हल्का सा वो से झटका, उससे फिर आगे के लिए बहुत गहरी नसीहत हो जाती थी। और उसमें एक और भी पहलू था, वो भी मैं वाकया बता के कम से कम इसको सम अप करने की कोशिश करूं। तरबियत का जो तरीका था, कभी बेजा तशद्दुद और इसके हमेशा वो खिलाफ थे बच्चों के लिए। जो वो ये कहते थे शिद्दत से आदमी ना बनाए वरना दोहरी शख्सियत हो जाती है आदमी की, घर में कुछ और है वो बाहर कुछ और होगा। तो मेरे बड़े भाई थे अबरार हैं माशाल्लाह, वहाँ शिकागो में आजकल होते हैं। तो अबरार भाई मोहल्ले के दोस्तों के साथ मिलकर इन लोगों ने एक एक्टिविटी की कि हमारे मोहल्ले में एक दूध वाला था, चाचा गनी, काफी बुजुर्ग शख्सियत थे, वो उनकी शादी करवा दी, क्योंकि वो काफी अरसे से बेचारे अकेले थे। तो वो शादी जो हुई तो उनकी बाकायदा तय कराई गई, उसके बाद रोज ढोलकी रखी जाती थी और ये, और मोहल्ले के लड़के अपना रोड पे खड़े होके नाच कूद के वो जरा उनके गाने वाने गाया करते थे और डांस से। एक दिन अब्बू आ रहे थे तो उन्होंने देखा कि अबरार भाई जो है बड़े जोरों शोर से जो है वो दोस्तों के साथ डांस कर रहे हैं। तो अब्बू ने गाड़ी रुको, देखा और फिर उनको इशारा किया कि आओ, और चले गए घर की तरफ। तो भैया आए, फिर भैया को उन्होंने कहा कि ये क्या तरीका है, शुरफा का तरीका है, इस तरह से आप रोड पे खड़े हुए और नाच रहे हैं और ये हो। भैया सुनते रहे, हल्के से उन्होंने कहा कि हाँ हम खुद नाच लेते हैं, किसी को बुला के नहीं नचवाते। वो जो जुमला था उन्होंने सुना और फिर फौरन वो खड़े हुए और भैया से उन्होंने कहा नहीं नहीं जाओ, तुम सही कर रहे हो, तुम बिल्कुल ठीक कर रहे हो, गो एंड एंजॉय, जाओ एंजॉय करो। तो अम्मी ने पूछा ये क्या हुआ, मतलब वो तो अजीब उसकी हरकत थी और नाच कूद हो रहा है और उधमबाजी। और उन्होंने कहा नहीं, जो बात उसने कही उसके लिए हम लोग अदब लिखते रहे कि दूसरों को नचवा के उनकी उससे फायदा उठाना,
اور جب آج اس نے کہا کہ ہم خود ناچ لیتے ہیں، ہم شرفا کی طرح نچواتے نہیں ہیں، تو وہ بہت گہرا اس کا اثر ہوا. انہوں نے یہ ایک معیار ہمارے سامنے قائم ہے کہ اگر آپ کی غلطی پہ ہوں تو چھوٹے سے بھی آپ اپنی غلطی کی اصلاح کر سکتے. تو یہ تھا ان کا اسٹائل. واقعات تو بے انتہا یقین کیجیے. بالکل بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، واقعات تو اتنے ہیں کہ اگر ہم بات کرنے بیٹھے ہیں تو وقت کا پتہ ہی نہ چلے. خرم صاحب آپ کی طرف آؤں گا. آپ کا ماشاءاللہ سی مرغ سلسلہ جو چل رہا ہے وہ بڑا بہترین چل رہا ہے. اس میں آپ نے ایک پروگرام ابن صفی صاحب کے بارے میں کیا اور اس میں آپ نے وہی ذکر کیا جس طرح سے کہ سائیکو مینشن کے پہلے مضمون میں آپ نے بیان کیا ہے. یہ جو تعلق ہے بر صغیر کی آزادی کا اور پھر ابن صفی صاحب کی مقبولیت کا، اس کو ذرا وضاحت سے قارئین کے گوش گزار کیجیے گا. اور اسی سوال کا دوسرا حصہ کہ جو ابن صفی صاحب کی ایسی جو خصوصیات، بنیادی خصوصیات جو آپ نے لکھی ہیں جو انہیں دوسرے تمام ادیبوں سے منفرد اور ممتاز بناتی ہیں، وہ بھی بیان کیجیے گا پلیز. جی، اس سے پہلے کہ میں کچھ بیان کروں، احمد بھائی نے ابھی جو کچھ بتایا ہے ابن صفی صاحب کے حوالے سے، اس نے مجھے اتنا جذباتی کر دیا ہے، اس لیے کہ آپ سب کچھ جو بتا رہے تھے، کچھ تو میرے اپنے والد صاحب کا کسی قسم کا ان کا رویہ، ان کی تربیت تھی. اس کے علاوہ ایک چیز کا مجھے بار بار خیال آ رہا تھا کہ آپ کے تو ابن صفی والد صاحب تھے، آپ کے گھر میں رہتے تھے، آپ کی تربیت اس طرح سے کی، لیکن ان کے ناولوں کی وجہ سے بالکل اسی قسم کی تربیت میں سمجھتا ہوں کہ ان کے پڑھنے والوں کے لیے ان کی طرف سے رہی. یہی مزاج زندگی کے بارے میں، یہی رویہ ایک بہت کم عمر سے، جس عمر میں ہم ان کو پڑھتے تھے ایک اسٹوڈنٹ لائف کے زمانے میں، اسکول کے زمانے سے، انہوں نے اپنے ناولوں کے ذریعے ہمیں دیا. گویا کہ اب مجھے یاد ہے کہ جیسے وہ آپ کو ایگزام سے پہلے فلم دکھانے لے گئے. ایگزام سے پہلے میں بھی عمران سیریز پڑھا کرتا تھا اور لوگ حیران ہوتے تھے، لیکن اس سے مجھے تھوڑا ریلیکس ہو جاتا تھا، فائدہ ہوتا تھا، اچھا ہی اثر اس کا ہوتا تھا. اور بہت ساری چیزیں میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اپنے ناولوں کے ذریعے، اگر کوئی بھی ان کے ناولز کو سیریسلی لے تو یہی سب کچھ انہوں نے آگے اسے فروغ کیا ہے، اس قسم کے رویوں کو. خیر، اب جو آپ نے سوال پوچھا ہے، یہ سوال سن کر مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ میری کتاب سائیکو مینشن پر آج آپ میرا امتحان لے رہے ہیں. کہ وہ 5 خصوصیات اس نے ابن صفی کی تحریر کی کیا لکھی ہیں، وہ بتاؤ وغیرہ وغیرہ. دیکھیے، وہ کتابیں تو آپ نے ادیب آن لائن پر رکھتی ہیں، لوگ پڑھ لیں گے انشاءاللہ. کتاب میں نے ذرا جم کر اچھے الفاظ میں تھوڑا سوچ سمجھ کر وہ سب چیزیں لکھی ہوں گی. میں آپ کے دیکھنے والوں سے، ادیب آن لائن کے دوستوں سے یہی کہوں گا کہ بہتر ہے کہ وہ سائیکو مینشن دی باچے میں اس کے شروع میں پہلی بات میں وہ اسے دیکھ لیں. میں کچھ اور حوالے سے اس کا جواب دیں. سیمرغ کا آپ نے ریفرنس دیا. اچھا، سائیکو مینشن آج سے 10 سال پہلے چھپی تھی، کچھ مہینے اور ہو گئے 10 سال کے اوپر. اس کے بعد سے اب تک مجھے اس بات کا موقع ملا ہے کہ بہت ساری چیزیں میں زیادہ آسان الفاظ میں بیان کر سکوں. آپ کے سوال کا میں ایک بڑا آسان جواب دیتا ہوں، جو میں نے سیمرغ والے ایپیسوڈ میں دیا ہے، جو ابن صفی پر جو ایپیسوڈ میری سیریز سیمرغ میں ہے یوٹیوب پر. دیکھیے، ہمیں عام طور پر یہ معلوم نہیں ہوتا ہے کہ اردو میں جاسوسی ادب کن لوگوں نے شروع کروایا تھا، وہ کیوں کروایا تھا، اور کیا سوچ کر کروایا تھا.
جن لوگوں نے یہ ویڈیو دیکھی ہے سیمرغ والی ابن صفی پر وہ جان گئے ہوں گے، لیکن ویسے اگر میں کسی سے کہوں تو شاید اسے حیرت ہو کہ اردو میں بچوں میں جاسوسی ادب کا فروغ علامہ اقبال نے شروع کیا۔ ان سے پہلے ظفر عمر زبیری کا نام لیا جاتا ہے، انہوں نے 2-3 ناولز لکھے تھے جن پر ابن صفی نے بڑی تنقید خاص وجہ سے۔ تو ابن صفی نے علامہ اقبال نے درسی کتابیں بنائی، ان کے ذریعے انہوں نے اس میں جاسوسی کہانیاں شامل۔ تو علی گڑھ کے بہت بڑے پروفیسر ایف ڈی مراد تھے، فیروز الدین مراد، انہوں نے شرلاک ہومز کی کہانیوں کا ترجمہ کیا اس وجہ سے کہ وہ چاہتے تھے کہ اس قسم کی سوچ لوگوں میں پھیلے، کہ لوگ اس انداز میں سوچنا شروع کریں جیسے شرلاک ہومز سوچتا ہے، بالکل اسی طرح جیسے اس سوچ کا میرے خیال میں پھر جو اثر عام زندگی پر ہو سکتا ہے وہ والا اثر ہے جو ابھی احمد بھائی نے بتایا، جو ابن صفی کی اپنی زندگی میں اور پھر ان کے ناولوں کی وجہ سے جنہوں نے وہ پڑھا، تو یہ ایک پورا رویہ تھا زندگی کے بارے میں جو علی گڑھ تحریک سے شروع ہوا۔ علامہ اقبال نے اسے پروموٹ کیا، اور جب ہم پڑھتے ہیں کہ جی علی گڑھ تحریک کے مقاصد، علامہ اقبال کے مقاصد، ان میں سے سیدھی سی بات یہ، ان میں سے ایک یہ تھا کہ ایک خاص قسم کا جاسوسی ادب لوگوں میں پھیلایا جائے، انہیں ایک خاص انداز میں سوچنا سکھایا جائے، زندگی کی طرف ایک خاص رویہ جو انہی جاسوسی ناولوں کی وجہ سے پیدا ہو سکتا ہے، اور وہ ابن صفی صاحب نے اس کو نقطۂ عروج پر پہنچایا۔ صحیح۔ ناظرین کو ہم یہ بتا دیں کہ خرم صاحب کی کتاب سائیکو مینشن کے 2 حصے ہیں، پہلا حصہ جمہور نامہ ہے اور دوسرا حصہ مزاح نامہ ہے، اور اس میں آپ کو بڑی تفصیل سے یہ جو ہم ذکر کر رہے تھے یہ آپ وہاں پہ پڑھ سکتے ہیں، ادیب آن لائن پہ یہ موجود ہے۔ اچھا احمد صاحب، ابھی میں ایک چیز اور کہنا چاہتا ہوں یہاں پہ، یہ شاید اس سے ہٹ کے ہو لیکن چونکہ بات خرم بھائی کی اور ان کی کتابوں کی ہو رہی ہے، تو 2008 میں خرم بھائی نے ایک دن ہی ناکڈ ایٹ مائی ڈور، مطلب دروازہ انہوں نے کھٹکھٹایا اور آئے، اور انہوں نے اپنی جو تحقیق تھی، اب آپ کو اتنے سالوں میں جا کے، اتنے برسوں میں، اور آخری کتاب جو ان کی آئی ہے دانش منزل، اس میں جا کے مکمل ہوئی ہے، آپ یقین کریں کہ وہ اس دن آئی ڈونٹ نو ہم کتنے گھنٹے بیٹھے ہیں، وہ بیٹھے ہوئے تھے ہم اور گفتگو ہو رہی تھی میری ان سے، یہ سمجھیں کہ پہلی ہی ملاقات آپ سمجھیں کہ تھی، پہلے مطلب تھوڑی بہت ای میلز وغیرہ ہوئی تھی، اور انہوں نے جو مجھے بتانا شروع کیا تو میں اس کو، کچھ وہ تحقیقات تھیں ابو کے بارے میں اور اقبال کی جو کے بارے میں، اور ان کی تحقیقات سے انہوں نے یعنی ریسرچ کے بعد جو چیزیں نکالی تھیں وہ تھیں، اور وہ ایک کے بعد ایک جیسے خانے میں فٹ ہوتی جا رہی ہیں۔ تو اس پہ میں نے یہ کہا تھا، یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ لوگوں کو میں یہ بتا سکوں کہ وہ 3 کتابیں ضرور پڑھ لیں جو وہاں پہ موجود ہیں۔ تو یہ ہوا کہ ہر چیز اپنی جگہ فٹ ہوتی جا رہی ہے، اور ابو بھی اسی یعنی ایک بڑی پکچر کا ایک حصہ ہے، اور وہاں پہ ایک لفظ میں یہاں پہ صرف جس کو کہتے ہیں تھرو ان اے ورڈ، وہ ہے فریکٹلز۔ جا کے فریکٹلز کی ریسرچ کریں، دیکھیں کیا ہوتا ہے، گوگل پہ دیکھیں۔ میں نے یہ کہا کہ ہر چیز جس طرح فریکٹلز کی فارم میں بڑھتی ہے نا، ویسے ہی یہ بھی ایک تحقیق تھی جس میں انہوں نے بتایا کہ ابو کی بھی کی ہوئی چیزیں جو ہیں وہ کس طرح سے بڑی، اور بڑی انکینی اور بڑی مغیر العقول قسم کی چیزیں لگتی ہیں، لیکن چیزیں فٹ ہو جاتی ہیں اپنی جگہ۔ جیسے ایک آئس کا وہ ہوتا ہے کرسٹل، وہ اس کا ایک پیٹرن ہوتا ہے، وہی بڑھتے بڑھتے پورا ایولانش بن جاتا ہے، ایک برف کا طوفان بن جاتا ہے۔ یہ کہ اس وقت مجھے لگا کہ یہ اس موڈ میں آئے ہیں کہ دیکھا ہے جو کچھ میں نے اوروں کو بھی دکھلا دوں، اس پوائنٹ پہ آ چکے ہیں، اور یہ انہوں نے ان 3 کتابوں کو لکھ کے کوشش کی کہ وہ آئے اور مزید چیزیں لکھی۔ تو یہ میرا ایک ضرور ان کتابوں کا مطالعہ کریں، خاص طور پہ جنہیں ابن صفی میں اور ان سے متعلق چیزوں میں دلچسپی ہے ضرور پڑھیں اس کو۔ اب تو آپ کے پاس بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔